अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदियों को मर्तबा अता फरमाया है, वो ताकत अता फरमाई है, वो कुव्वत अता फरमाई है कि अगर अल्लाह तबारक व तआला के वली चाहे तो एक कतरे को समुद्र बना दे और चाहे तो समुद्र को एक कतरा बना दे। जैसे सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज अलैहि रहमत व रिज़वान ने जब चाहा कि छोटे से काशे में पूरा आना सागर तालाब का पानी समा जाए, तो छोटे से काशे में पूरा तालाब आना सागर का पानी समा गया। पूरा आना सागर का तालाब का पानी एक छोटे से काशे में आ गया और जब वही काशा आना सागर तालाब में लौटा गया तो जैसे पहले वो आना सागर तालाब भरा हुआ था पानी से, वैसा ही बाद में भर गया। ये किसकी ताकत की बात है? ये किसकी कुदरत की बात है? जिस सरकार से जितना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अलैहि रहमत व रिज़वान की ताकत और कुव्वत का आलम है। जब हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल का ये आलम है तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आलम क्या होगा? इसीलिए किसी शायर इस्लाम ने लिखा है, जब उनके गदा भर देते हैं, जब उनके गदा भर देते हैं शाहना जमाना की झोली, मोहताज का जब ये आलम है मुख्तार का आलम क्या होगा? मोहताज का जब ये आलम है मुख्तार का आलम क्या होगा? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि कई रोज से मैं भूखा था, मुझे खाना नहीं मिला था, मैंने खाना नहीं खाया था। शिद्दत की भूख की वजह से एक दिन मैं रास्ते के किनारे पर जाकर खड़ा हो गया। कौन फरमाते हैं? हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि कई दिन से मुझे खाना नहीं मिला था, मैं भूखा था, भूख की शिद्दत की वजह से मैं एक रास्ते के किनारे पर जाकर खड़ा हो गया जहाँ लोग गुजरते थे, जहाँ से लोग आते जाते थे। शायद किसी की नजर मेरे उदास चेहरे पर पड़े और वो मुझसे मेरे हाल मालूम करे तो मैं उसको बता दूं कि मैं कई दिनों से भूखा हूँ, इस तरह से मेरी जरूरत पूरी हो जाए। मैं उसे बताऊं तो मेरे हाल से वाकिफ हो जाए, मेरे हाल को जान ले, अब वो मुझे ले जाकर यानी खाना खिला दे। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि सबसे पहले जो साहिब मेरे सामने से गुजरे वो महबूब मुस्तफ़ा हजरत अबू बकर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं मैंने सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सलाम किया और कुरान की एक आयत के मुतालिक पूछा, हालांकि वो मुझे आयत करीमा याद थी। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि वो मुझे आयत करीमा याद थी, मगर मेरा मकसद ये था कि शायद वो मुझसे मेरे उदास चेहरे को देखकर रहम खाएं और मुझे खाना खिला दे, यानी मुझसे मालूम करें और मुझे खाना खिला दे। मगर हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं मगर वो नीची नजरें किए हुए आयत करीमा बताकर आगे बढ़ गए और मेरी तरफ देखा तक नहीं। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि उन्होंने सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुझे आयत करीमा तो बताई, लेकिन बताने के बाद उनकी नजरें नीचे थी, उन्होंने मेरी तरफ नहीं देखा और वो आगे बढ़ गए। फिर हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं फिर हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गुजरे तो मैंने आगे बढ़कर उनको भी सलाम किया और आयत करीमा के मुतालिक पूछा तो उन्होंने भी नजर झुकाए जवाब दिया और आगे बढ़ गए और मेरी जानिब देखा तक नहीं। ये हजरत उमर फारूक आजम भी नीची निगाह करे किए हुए आगे बढ़ गए। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि उन्होंने मेरी तरफ नहीं देखा। बहरहाल हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं फिर मेरे पास आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे पास गुजरे तो मुझे देखकर मुस्कुरा दिए और फरमाया कि अबू हुरैरा मेरे साथ चलो। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं मैं आका करीम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के पीछे पीछे चलने लगा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हजरत उम्मुल मोमिनीन हजरत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर में तशरीफ ले गए और इरशाद फरमाया कि आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा खाने का कोई सामान है? तो हजरत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज किया कि एक अंसारी ने दूध का प्याला आपकी खिदमत आलिया में भेजा है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध का प्याला है तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध का प्याला लिए हुए बाहर तशरीफ लाए। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दूध का प्याला लिए हुए घर से बाहर तशरीफ लाए और फरमाया कि अबू हुरैरा अहले सुफ़ा के पास जाओ और उन सबको बुला लाओ, वो सब भी भूखे हैं। जो मस्जिद नबी का चबूतरे पर बैठे हुए थे
اہل صفہ اصحاب صفہ تو آقا فرماتے ہیں کہ ان اصحاب صفہ کو بلا لاؤ اور وہ سب کے سب بھوکے ہیں، دو بھی دودھ پی لیں۔ اس وقت اصحاب صفہ 70 لوگ تھے۔ کتنے تھے؟ 70 لوگ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دل میں سوچا کہ یہ دودھ مجھے مل جاتا تو بہتر تھا، اس لیے کہ میں زیادہ مستحق تھا، اور یہ تھوڑا سا دودھ 70 اصحاب صفہ کو کس طرح کافی ہوگا اور میرے لیے کچھ بھی نہیں بچے گا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میرے لیے کچھ بھی نہیں بچے گا، لیکن اللہ کے رسول جل جلالہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حکم ماننے کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا، فوراً میں حکم کے مطابق اصحاب صفہ کو بلانے کے لیے پہنچ گیا۔ چنانچہ میں اصحاب صفہ کے پاس گیا اور ان کو میں بلا لایا۔ وہ سب 70 اصحاب صفہ حاضر بارگاہ رسالت ہوئے، سب سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے تو آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ ان سب کو دودھ پلاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں سرکار نے پیالہ دیا اور فرماتے ہیں کہ ان سب کو دودھ پلاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ان میں سے ایک کو دیا، جب وہ خوب شکم سیر ہو کر دودھ پی چکے تو میں نے دوسرے کو دیا، انہوں نے بھی خوب شکم سیر ہو کر دودھ پیا، پھر میں نے تیسرے کو دیا۔ اس طرح سے حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اسی طرح سے 70 اصحاب صفہ شکم سیر ہو کر جب دودھ پی چکے تو مالک مختار ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دودھ کا پیالہ لیا۔ جب حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں نے 70 اصحاب صفہ کو دودھ پلا دیا، ایک کے بعد دوسرے یعنی ایک کے بعد دیگر ایک دوسرے کو پلاتے رہے، اور یہاں تک کہ سب کے سب خوب صحابہ کرام نے شکم سیر ہو کر دودھ کو پیا۔ دودھ پینے کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں پھر وہ میں نے دودھ کا پیالہ آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو دیا۔ جب آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے دودھ کا پیالہ لیا تو اب حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے میری جانب دیکھا اور مسکرا دیے اور فرمایا اب میں اور تم باقی رہ گئے ہو، یعنی آقا فرماتے اے ابو ہریرہ تم بھی رہ گئے اور میں بھی رہ گیا ہوں۔ پھر ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ مجھے حکم دیا کہ بیٹھ جاؤ اور دودھ پیو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں بیٹھ گیا اور میں دودھ پینے لگا، دودھ پی لیا تو اب آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ اور پیو، میں نے دودھ اور پیا۔ پھر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ابو ہریرہ اور پیو۔ سرکار فرماتے ہیں اے ابو ہریرہ اور پیو، تو ابو ہریرہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس ذات کی قسم جس نے آپ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے حق کے ساتھ بھیجا ہے، اب تو پینے کی بالکل گنجائش نہیں رہی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں پھر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ پیالہ لیا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور بسم اللہ شریف پڑھ کر حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے دودھ نوش فرمایا اور ختم کر دیا، یعنی سب دودھ پی لیا۔ ایک پیالہ دودھ میں 70 صحابہ کرام نے یعنی ایک پیالے دودھ میں 70 صحابہ کرام نے شکم سیر ہو کر دودھ پیا اور پیالہ دودھ سے بھرا ہی رہا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک پیالہ دودھ 70 صحابہ کرام نے شکم سیر ہو کر پیا اور وہ پیالہ دودھ سے بھرا ہی بھرا رہا، اور پھر محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نوش فرمایا۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا ہم سب کے رضا اچھے رضا پیارے رضا کیا بریلی کی سرزمین سے پکار کر کہہ رہے ہیں کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جامع شیر، کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جامع شیر جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا۔
اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو سارے عالم کا کل اختیار دے کر اس لیے بھیجا تھا کہ اگر ہمارے قدرت اور ہمارے اختیارات کو کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو وہ میرے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کے اختیارات کو دیکھے، تو ان کی طاقت کو دیکھے تو ان کو میری قدرت و طاقت خود بخود سمجھ میں آ جائے گی۔ اس لیے پروردگار عالم نے اپنے محبوب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے عالم کائنات کا کل اختیار بخشا ہے، اور پروردگار عالم نے وہ طاقت وہ قوت عطا فرمائی ہے اپنے محبوب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اگر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو 70 صحابہ نہیں بلکہ 700 صحابہ نہیں چاہتے تو 7000 صحابہ بھی وہ ایک پیالہ دودھ پی کر شکم